अस्सलाम अलैकुम। घूमती चाय का आपको बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है आपको बहुत इंतज़ार होगा। हम आ गए हैं। बस अचानक ही तबीयत ख़राब हो गई है आज, और ज़ुकाम और टेम्परेचर हो गया है, बुखार। हालांकि मैं ये समझता था कि जिन लोगों ने कोरोना की वैक्सीन लगाई है ना, उनमें अक्सरियत यही कह रही है जी कि सानू कभी ज़ुकाम वगैरह नहीं होया, लेकिन मुझे बड़ा शदीद वाला ज़ुकाम हुआ है। तो अल्लाह ताला हम सबको सेहतमंद रखे। मौलाना फजल रहमान साहब ने कमाल कर दिया जी। मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा जी कि जो हमने ये कहा था कि हुकूमत लेनी है और हुकूमत करनी है और अपनी मुद्दत पूरी करनी है, उसमें नवाज शरीफ पूरी तरह हमारे साथ थे। आखिर दम तक नवाज शरीफ वो वीडियो लिंक के ज़रिए हमारे पास थे जब हमने ये ऐलान किया कि हम वो उसको करेंगे। इसलिए उन्होंने कहा जी इमरान का डट के मुकाबला करेंगे, और जो इमरान को वोट देगा समझ लो कि वो मुल्क को तबाह करने के बराबर है। इधर से इन्होंने ये बयान दिया है, इमरान लाडले ने बयान दिया है, इधर लाहौर आके वज़ीर आला की कुर्सी पे बैठ गया। इसको इतना शौक है कुर्सी पे बैठने का। वज़ीर आज़म तो नहीं रहा, अब वापस वज़ीर आला बन गया है। फिर जिन्हें मेयर बनेगा और फिर कौंसल, और फिर ईसा ख्याल और मियाँ वाली का काउंसलर बनेगा। ये इस लेवल का बंदा है। सरकारी जो उसकी कुर्सी थी उसके ऊपर बैठ गया, बैठने की कोई इजाज़त नहीं होती, बस उन्होंने बिठा दिया। उन्होंने भी कहा कि सानू बड़ी मुश्किल नाल मिली है, तो इमरान खान उधर बैठ गया और बैठ के कहता है कि 6 हफ्ते के अंदर अंदर जनाब इलेक्शन होगा, 1.5 महीने के अंदर अंदर तैयारी करो, यास्मीन राशिद कानून साज ये तंजीम साजी करो, और ये सारा उसने किया है। ठीक है जी। तो काबीना जो है वो फाइनल नहीं हो सकी, और इमरान खान ने ये इंदिया दिया है कि ये जनाब किया जाएगा। उधर इलेक्शन कमीशन जनाब मुतहरिक हो गया। उसने कहा जी कि ये जो करारदाद पेश की है ये बिल्कुल झूठ पे मबनी है। सबसे ज़्यादा पीटीआई के लोग हमें मिलते रहे हैं, और इनका मुतालबा था कि हमें खुफिया तरीके से मिला जाए। इनका मुतालबा था, वो हमने नहीं माना, तो ये जनाब मुखालफत पे आ गए हैं। ऐसी बातें हुई हैं। और अब जनाब दूसरी जनाब खुशखबरी ये है कि पेट्रोल के हवाले से हुकूमत ने कोई रद्द बदल नहीं करनी चाहती थी। हुकूमत ने पेट्रोल 3 रुपये सस्ता करके तो डीज़ल 9 रुपये महंगा कर दिया, तो और मट्टी का तेल भी 4 रुपये महंगा कर दिया। तो इस तरह चलें जी, पेट्रोल सस्ता हो गया, मोटरसाइकिलिस्ट वगैरह थोड़े से वो थोड़े 3 रुपये, वो असल लोगों को हजम नहीं ना हो रहा। वो व्यूज़ आ रहे थे कि ये तो जी ऊँट के मुंह में ज़ीरा है, 3 रुपये क्या चीज़ है। असल इन्होंने कीमत 100 रुपये बढ़ाई है, तो 3 रुपये तो वाकई कोई चीज़ नहीं है ना सर। तो ये हुआ है। बाकी जनाब अली टैक्स के हवाले से मैंने आपको बताया, मरीम नवाज साहबा ने कह दिया है कि इनका जनाब टैक्स जो है ताजरों का वो कम किया जाए, बल्कि ख़त्म किया जाए, और इनसे मुज़ाकरात भी किए जाए। ठीक है जी। बाकी जिन दोस्तों ने हमें फरमाइश की है उनमें राना खलीलुर रहमान तबूक से, सऊदी अरब से, मोहम्मद इरशाद राजपूत जद्दा से, मुजफ़्फ़र अली ज़फ़र गुजरांवाला से, हुसैन हसनैन नवाज़ डिफेंस लाहौर से। उन्होंने कहा जी हम जस्टिस पार्टी के मेंबर भी बनना चाहते हैं। मोस्ट वेलकम। सबको ऐलान है, अलल ऐलान, आप जस्टिस पार्टी के मेंबर बने, इंशाअल्लाह ताला हम भरपूर हिस्सा लेंगे उसमें। ठीक है, तो आप बने जी उसमें। और इसके अलावा मोहम्मद वकास सऊदीया से, मुर्तज़ा साहब कुवैत से, और हमारे मेरे अपने दोस्त भी वो मुर्तज़ा साहब आए हुए हैं दुबई से, तो वो मुझे मिलना चाह रहे थे। तो मैंने कहा जी आए लाहौर, आपको खाना खिलाते हैं। वो लोधरा के हैं ना मुर्तज़ा साहब। ठीक है जी। और इसके अलावा जनाब शहबाज खान पेशावर से, पीजेपी से, वो भी कहते हैं जी मुझे पेशावर का जस्टिस पार्टी का सदर बनाएं और मैं इसमें शामिल होना चाहता हूँ। मोस्ट वेलकम जी। ये काउंसलर भी रहे हैं, पहले काउंसलर भी रहे हैं। और दानिश साहब कराची से, तो यूनस सऊदी अरब से, उस्मान मीर साउथ अफ्रीका से। कहते हैं जी जो खुशबू आपने लगाई है ना, कहते हैं मैंने साउथ अफ्रीका से, खुशबू भी मुझे आई है और आपका प्यार भी मुझे मिला है। वो सर वाकई आई लव यू। ठीक है। और
یہ اس کا پرفیوم کا سب نے کہا ہے کہ ایک بندے نے تو کہا ہے کہ جی قسم سے مجھے ادھر خوشبو آئی ہے اب پتہ نہیں آئی ہے نہیں، مطلب وہ اس نے یہ کہا ہے، آ تو نہیں سکتی لیکن اس نے کہا ہے قسم سے آئی ہے۔ اچھا جی، محمد امیر راول پنڈی سے، اور اس کے علاوہ جناب علی یہ ہے جناب، اور کون ہے جی، یہ آ گئے سارے، ہاں جی۔ باقی اللہ دیتا میلسی سے، محمد خان سعودیہ سے، اور محمد طارق حرل لئیے سے، اور ملک قاسم خانے وال سے، اعجاز علی پور تحصیل ضلع مظفر گڑھ سے، اور محمد انور سرگودا سے، عبد المعید یہ جناب عبدالستار صاحب ہیں بورے والا کے، ہمارے مولانا صاحب، ان کے یہ جناب بچے ہیں، بچے یعنی کہ دوتے پوتے ہیں، عبد المعید اور مشال فاطمہ، ٹھیک ہے، اور سحر فاطمہ، ماشاءاللہ بڑے پیارے نام ہیں جی، اور بیٹا ہے ان کا محمد نعمان سیفی۔ سیفی تو مجھے بہت پسند ہے جی، سیفی نام مجھے بہت پسند ہے۔ تو ان سب کی جناب ہم گھومتی چائے کا سلام کرتے ہیں۔ رانا کیسر صاحب ہیں، تو یہ ہے جو میں نے یہ دوپہر کو ہی نوٹ کر لیے تھے، اور جو اس کے بعد آئے ہیں نا، دوپہر کے بعد 2000 میسج آئے پڑے ہیں جو میں نہیں پڑھ سکا طبیعت کی خرابی کی وجہ سے، ٹھیک ہے جی۔ باقی اللہ تعالیٰ رحم کرے گا انشاءاللہ۔ وہ بتا دیا تھا کہ عمران خان کے نام جنہوں نے کہا جی کہ اس کا نام، ایک نے کہا عمران پوڈری لکھو، دوسرے نے کہا جی محمد خان نے سعودیہ سے کہا جی باندر، بندر بھی نہیں باندر اور اس کے علاوہ جناب ایک بندے نے کہا جی وہ چرسی بڑا اچھا نام ہے جی، عمران چرسی، تے ایک نے کہا جی عمران بھنگی۔ اب جو آپ نام تجویز کریں گے ہم آئندہ اسی نام سے اس کو پکاریں گے۔ اور عمران بھونکا بھی ایک بندے نے کہہ دیا، اوئے ہوئے ہوئے عمران کوکین۔ اور جو آخر میں بتا رہا ہوں جس بندے نے لکھا ہے نا سر مجھے ہنسی آ رہی ہے، کہتا ہے جی ادھر نام لکھو عمران کھوتی کیونکہ اس نے بھی تو حمزہ شہباز کو ککڑی کہا ہے، ککڑ نہیں کہا۔ یہ دیکھیں نا، حمزہ شہباز کو اس نے ککڑ نہیں کہا، کہتا ہے اس لیے عمران کا نام لکھو عمران کھوتی۔ ویسے یہ مجھے پتہ ہے میاں والی میں ان کو کھوتا ہی کہتے ہیں۔ عمران کی وہ چھیڑ ہوتی ہے نا، کوئی کسی کا چھیڑ ہوتی ہے قوم کی، تو عمران کے حوالے سے ہے جی کھوتا، عمران کھوتا، کھوتا ان کی چھیڑ ہے، چھیڑ، ٹھیک ہے جی۔ چھیڑ سمجھتے ہیں، چیڑ یا چھیڑ جو بھی ہوتی ہے دیکھیں جی کھانسی آ گئی ہے، انشاءاللہ تعالی کل تک امید ہے طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ ہمارا جو پروگرام ہے دھرنے کا 4 تاریخ تک انشاءاللہ تعالی صحت مکمل ٹھیک ہو جائے گی، ہم دھرنا دیں گے، اور جینا ہوگا، مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، دھرنا ہوگا۔ خدا کے لیے بڑی پارٹیاں نکلو یار دھرنے کے لیے۔ وہ اکیلا سلطان سکندر جو الیکشن کمیشن کا چیئرمین ہے وہ اکیلا رہ گیا، اکیلا۔ اس کی حمایت میں نکلو، سارے لوگ نکلو، نکلو نکلو نکلو۔ کس طرح آپ کو کہیں کہ اس کی حمایت میں نکلو، ورنہ اس نے یا خودکشی کر لینی ہے یا استعفیٰ دے دینا ہے، پھر آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں، سب سے آخر میں، جو عمران خان کو جوتے پڑنے چاہیے، اس کے خلاف جوتے پڑنے چاہیے، اس کو گرفتار کرنا چاہیے، اس نحوست کو، کہ اس نے 20 لاکھ پاؤنڈ لے کے اس نے گوادر کا بیڑا غرق کیا، اور گوادر پہ 4 سال کام روکا، اور وہ اس نے پیسے لیے عربی ابو ظبی کے جو ہے مبارک النہان، اس سے۔ یہ بہت بڑا جرم ہے پاکستان کے خلاف، عمران کا یہ بہت بڑا جرم ہے کہ اس نے کہا ہے کہ میں یہ روک دیتا ہوں، تو اس نے کہا جی یہ روکو، یہ جتنے عرصہ آپ حکومت میں رہیں گے گوادر کا کام روک دو، ہم آپ کو 20 لاکھ پاؤنڈ چندہ دیتے ہیں اپنی پارٹی کے لیے۔ وہ اس نے لیے، اس کا حساب دو ظالموں، نکلو باہر، سڑکوں پہ نکلو، اور نونیوں سڑکوں پہ نکلو اس کے خلاف۔ اتنا بڑا جرم اس نے کیا ہے، 20 لاکھ پاؤنڈ لے کے اس نے پاکستان کی بندرگاہ جو گوادر ہے اس کو 4 سال تک بند رکھا ہے،
क्या ये जुर्म नहीं है? नहीं है जुर्म? ये बहुत बड़ा जुर्म है। इसको जो है ना अभी लोगों को, आधे लोगों को पता ही नहीं है कि ये क्या है, लोगों को पता ही नहीं है। और उल्टा ये पता क्या करते हैं, उल्टा शाहिद खाकान अब्बासी भी कि तुमने इंडिया से इतने करोड़ पैसे लिए, इल्ज़ाम लगाए, अब वो सफाइयाँ देंगे। ये नून लीग वाले सफाइयाँ ही देने वाले हैं, खुदा की कसम ये सफाइयाँ देने वाले हैं। अगर इनकी जगह कोई और होता, मौलाना फजल रहमान साहब वज़ीर आज़म होते, इमरान को लग पता जाता कि मैं क्या करता रहा हूँ, मुल्क से खिलवाड़ करता रहा हूँ। वो खिलवाड़ भी करता रहा है और दंदनाता फिरता है इमरान खोती। अफसोस है, बहुत अफसोस है। हर दफ़ा हमें एंड पे जो है ना वो गुस्सा सा आ जाता है कि वो करते कुछ नहीं है। ये थोड़ा जुर्म है? 20 लाख पाउंड उसने लिया है गवादर पे काम रोकने का। ये गद्दारी ये नहीं है? सबसे बड़ा गद्दार मीर जाफर, मीर सादिक, इमरान खोती ये है। इसके खिलाफ आवाज उठाओ, जलसे करो, बड़े बड़े जलसे करो सारे पीडीएम वालों। आपको जगह जगह के हम थक गए हैं जगह जगह। बाकी जिन दोस्तों के नाम रह गए हैं ना, अगर तो मैं जागता रहा और मेरी तबीयत ठीक रही, ठीक है, तो मैं इंशाल्लाह उनके नाम अलहदा लिख के तो आपको जो है ना एक और घूमती चाय दिखाऊंगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।